अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर खैरियत से होंगे। आज है मेरा व्लॉग बनाने का डे 12 और आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने आज सारा दिन क्या किया। यहाँ सुबह मैं 4:05 पर जो है वो उठ गई थी। उसके बाद जो है मैंने शॉवर लिया। मैं सनसिल्क का शैम्पू यूज़ करती हूँ और बॉडी शावर जेल यूज़ करती हूँ लक्स कंपनी की, और ये साबुन से बहुत अच्छी रहती है। फिर मैंने जो है वो फजर की नमाज अदा की। स्टार्ट योर डे विद द नेम ऑफ अल्लाह। तो यहाँ फजर की नमाज मैं अदा कर चुकी थी। फिर मैंने सूरत यासीन पढ़ी। तो कैमरे के एंगल जो है बस जैसे मुझसे बन रही थी मैंने बनाई, क्योंकि मैंने साथ में पढ़नी भी थी और साथ साथ मैं खुद ही वीडियो को शूट कर रही थी। तो यहाँ पर मैंने सूरह यासीन जो है वो कंप्लीट कर ली थी। उसके बाद जो है मैंने रूम में जो चीज़ें बिखरी हुई थी, यानी कि हम गए हुए थे, जैसे कि पिछले व्लॉग में आपने देखा, तो वो चीज़ें जो है मैंने जो है कहा पहले उनको संभाल देती हूँ। ठीक है, सुबह बहुत शॉर्ट टाइम होता है। तो वैसे तो मैं मॉर्निंग में वॉक करती हूँ, तो मैंने जो है वो आज मॉर्निंग में वॉक भी नहीं की क्योंकि बहुत कम टाइम था और काम बहुत ज़्यादा थे। तो यहाँ पर जो है आप लोग देख रहे हैं कि मैंने अपना बैग संभाल दिया। उसके बाद काफ़ी चीज़ें जो है वो बिखरी पड़ी हैं, तो मैंने जो है ये सारी चीज़ें सेट की। पहले तो मैंने कहा कि आपको एक एक चीज़ दिखाती हूँ मैंने क्या क्या किया क्या क्या नहीं, बट मैंने कहा कि ये बहुत लंबा व्लॉग हो जाएगा और बहुत बोरिंग हो जाएगा कि मैं एक एक चीज़ दिखाऊँ, कहाँ रख रही हूँ, कहाँ से उठा रही हूँ। तो इस तरह तो बहुत लंबा हो जाएगा और अच्छा भी नहीं लगता। तो खैर फिर भी मैंने कहा कि मुझे कमेंट्स आए थे कि लॉन्ग व्लॉग बनाएं, इसलिए मैंने कहा कि चलें लॉन्ग व्लॉग बना लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको अपना जो है वो ड्रॉअर दिखा रही थी कि मैंने पार्टीशन की हुई है और हर चीज़ की मैंने जगह सेट की हुई है, इसलिए मुझे प्रॉब्लम नहीं होती चीज़ ढूंढने में और रखने में। उसके बाद जी हम जो है एयर कूलर लगा कर सोते हैं रात को, तो और जो है मैंने उसके अंदर जो स्लाइड्स होती हैं वो निकाली और माइक्रोवेव की प्लेट काफ़ी गंदी हो गई थी, वो मैं लेकर नीचे गई और नीचे जो है वो सब सो रहे थे। मेरा रूम ऊपर है और मैंने जाकर जो बर्तन जो थे मेरे रूम में मैंने जाके वो वॉश किए, माइक्रोवेव की प्लेट को वॉश किया। तो ये सारे काम जो है मैंने सुबह सुबह किए। इस टाइम सब सो रहे होते हैं और मैं ये कहती हूँ कि बस शोर भी ना हो और काम भी हो जाए। तो सुबह का जो टाइम होता है इसमें जो काम होते हैं वो बहुत स्पीड से हो जाते हैं एज़ कम्पेयर टू दिन के टाइम। बट रूटीन इस तरह की है कि मॉर्निंग में थोड़ा बहुत काम करती हूँ और फिर मेरे हस्बैंड आ जाते हैं 6:15 बजे, और उसके बाद हम जो है 7-8 बजे तक सो जाते हैं और फिर हम उठते हैं ज़ोर के टाइम और फिर मैंने पानी पिया। और यहाँ पर वैसे मैं रोज़ मिल्क शेक बनाती हूँ, बट आज मैं वाटरमेलन जो है उसको मैंने कट करके रखा कि हम ये नाश्ते में खा लेंगे। और जो है ये मैंने बर्तन ड्राई होने के लिए रख दिए थे और वाटरमेलन को अभी मैं जो है वो फ्रिज में रख दूँगी। और यहाँ पर मैंने कहा कि अपने हस्बैंड के कपड़े प्रेस कर लूँ, उन्हें ड्यूटी पे पहन के जाने थे। वैसे तो मैं पूरे वीक के कपड़े एक साथ ही प्रेस कर देती हूँ, बट आजकल गर्मी बहुत ज़्यादा हुई हुई है कि कपड़े प्रेस करने का दिल ही नहीं करता। मतलब इस्त्री के पास जाने का दिल नहीं कर रहा, इतना सेक निकल रहा होता है और किचन में जाने का भी दिल नहीं करता। बट ये भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, इसको भी पूरा करना बहुत ज़रूरी है। तो पर्सनैलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो उसके लिए जो है कपड़े प्रेस करना और कॉटन के कपड़े प्रेस करना तो फिर और भी ज़्यादा मुश्किल होता है। खैर यहाँ पर जो मैंने कपड़े प्रेस किए हैं, स्पीडें चेक करें मेरी स्पीडें और इसके बाद जो है मेरे हस्बैंड आ जाएंगे और यहाँ पर कपड़े प्रेस हो गए, देखे कितने ज़बरदस्त, माशाल्लाह ग्रेट इज़न उसके बाद जो है जो एयर कूलर का जो पानी था रात का, उसको निकालना बहुत ज़रूरी है, वरना आपके एयर कूलर में ज़ंग लग सकता है और वो ख़राब हो सकता है। तो मैंने वो जो है वो पानी निकाला और यहाँ पर मेरे हस्बैंड आ चुके थे, 6:15 हो चुके थे। यहाँ मैंने मोटर चलाकर जो है वो ठंडा पानी एयर कूलर में डाला और उसके बाद जो है वो हम लोग सो गए और फिर हम उठे थे ज़ोहर के वक्त। ठीक है, यहाँ मैंने स्लाइड लगाई और एयर कूलर को बस चलाएंगे एंड गुड नाइट इन द मॉर्निंग। फिर जी मैंने जब मेरे हस्बैंड चले गए ड्यूटी पे मैंने मशीन लगाई और ये देखिए सरफ सरफ डाला सरफ। और ये देखें जी आप भी इसी तरह कपड़े रखते होंगे, मैं भी तो इस तरह रखती हूँ, मुझे पता चल जाए कि टोटल कितने चक्कर जो है वो होने हैं, कि कितना टाइम लगेगा मुझे कपड़े धोते वक्त, कितने चक्कर लगेंगे मशीन के। यहाँ पर जो है फिर ज़ोर की अज़ान हो चुकी थी, अज़ान तो पहले हो चुकी थी बट जो है मैंने नमाज़ थोड़ी लेट पढ़ी क्योंकि मैंने नाश्ता बनाया, हस्बैंड को भेजा, मैंने मशीन लगाई और फिर मैंने जो है वो नमाज़ अदा की। और यहाँ पर जो है मैं तस्बीह पढ़ रही थी नमाज़ अदा करने के बाद और फिर मैं दुआ मांगूंगी और अल्लाह पाक जो है वो सबकी मुश्किलें आसान फरमाए और सबको नेक नेक बना दे। बस ये दुआ किया करें, अल्लाह पाक सब बेटियों के नसीब अच्छे करे, सबको खुश रखे
اور جو بیمار ہیں ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ اور آج میرے ماموں کی ڈیتھ کو جو ہے وہ 1 ایئر ہو گیا ہے، تو آپ لوگ جو ہے ان کے لیے، ان کے سارے ثواب کے لیے بھی جو ہے وہ ایک دفعہ سورۃ فاتحہ اور 3 دفعہ کل شریف لازمی پڑھ کے کمنٹ میں ڈن لکھ دیجیے گا۔ اس کے بعد جی میں زور کی نماز ادا کرنے کے بعد میں نے جو ہے وہ صفائیاں سٹارٹ کی، تو یہاں پر جو ہے سب سے پہلے میں نے ٹیرس کی جو ہے وہ صفائی کرنا جو سٹارٹ کی۔ میں آپ کو باہر سے گلی دکھا رہی ہوں ابھی۔ اور سب سے پہلے تو میں نے یہاں پر جو ہے وہ ڈسٹنگ کی، دیوار پہ بہت مٹی آ جاتی ہے باہر سے نا، تو ویسے تو ہم یہاں پہ جاتے نہیں ہیں، لیکن اگر کبھی کھڑے ہوں تو کپڑے وغیرہ گندے نہ ہوں، اس لیے میں نے پہلے ڈسٹنگ کی، پھر جو ہے میں نے وہ جھاڑو لگایا، اور اسے کہتے ہیں برومنگ انگلش میں جھاڑو لگانے کو۔ اور اس کے بعد جو ہے میں نے عصر کی نماز جو ہے وہ ادا کی۔ عصر کی نماز پڑھنے کے بعد جی یہاں پر جو ہے کچھ کپڑے دھل چکے تھے، ان کو میں جو ہے وہ چھت پہ بچھائی، اور اتنی اچھی دھوپ نکلی ہوئی تھی کہ کپڑوں کو ڈرائی کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، وہ خود ہی جو ہے وہ اچھے طریقے سے سوکھ کے جا رہے تھے۔ اور یہاں پر بس میں چھت پر ٹہلی تھوڑی دیر کپڑے بچھا کر، اور اب چلتے ہیں نیچے اور باقی کپڑے دھوتے ہیں، باقی صفائیاں کرتے ہیں۔ اب جو ہے میں نے روم کی صفائی کر لی تھی اپنے، پہلے ٹیرس کی پھر روم کی صفائی کرنے کے بعد یہاں پر جی کچڑا مچڑا ڈالتے ہیں، پھر جو ہے میں نے برومنگ کے بعد کی موپنگ یعنی کہ پوچھا لگایا، ٹیرس سے پوچھا لگایا، پھر میں نے روم سے پوچھا لگایا، اور 2 دفعہ روم سے لگایا تھا، ٹیرس سے 1 دفعہ ہی لگایا تھا۔ اس کے بعد جو ہے میں نے سیڑھیوں سے جھاڑو لگایا، ٹھیک ہے۔ میری جو صفائی کی جگہ ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے جی روم، واش روم، ٹیرس، سیڑھیاں اور کچن، یہ ساری چیزیں جو ہے میں نے ان کی جو ہے وہ صفائی کرنی ہوتی ہے اوپر والے پورشن میں۔ نیچے والے پورشن کی جو ہے وہ میری جٹھانی کرتی ہے اور دیورانی وغیرہ کرتی ہیں۔ یہاں پر جو ہے ڈسٹ بن جو ہے اس کا شاپر ڈیلی چینج کرنا ہوتا ہے، یہ ایک کام ہوتا ہے جی بڑا ضروری، ورنہ روم میں اسمیل پھیل جاتی ہے، کیونکہ ہم نے کافی زیادہ چیزیں جو ہے اس میں پھینکی ہوتی ہیں۔ یہاں جو میں نے شاپر چینج کر لیا ہے اس کا، ڈسٹ بن کا، اور ڈسٹ بن کو رکھتے ہیں اس کے ٹھکانے پہ رکھتے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے کام بہت زیادہ ہو جاتے ہیں سارے دن میں نا، تو بس اس کے بعد جو ہے مغرب ہو گئی تھی، میں نے مغرب کی نماز ادا کی، اور یہاں پر جو ہے میں نے بڑی لائٹ نہیں چلائی، میں نے چھوٹی لائٹیں چلائی ہوئی تھی، مغرب کے ٹائم میں نے چلائی تھی۔ اس کے بعد جو ہے میں نے چھوٹی لائٹیں آن کر لی، کیونکہ پلیز اپنے گھر میں لائٹیں وغیرہ پنکھے بند کریں، خیال رکھیں ان کا، کیونکہ بل بہت زیادہ آتے ہیں اور کمانا بہت مشکل ہے۔ یہاں پر جی میں نے جو ہے کپڑے دھو لیے تھے، تو میں نے مشین کو صاف کیا، مشین کو بالکل ڈرائی کر کے رکھیں، یہ تو جو ہے مشین میں اسمیل وغیرہ نہیں پڑے گی، اور نیکسٹ ٹائم کپڑے اچھے دھلیں گے۔ تو مہنگائی بہت زیادہ ہو گئی ہے، اس لیے میں کہہ رہی تھی کہ آپ جو ہے وہ لائٹس فین کا خیال رکھیں، ہم تو بہت خیال کرتے ہیں، خود ہی احتیاط کرنی ہے، جب بیٹھیں چلائیں، ضرور چلائیں، یہ نہیں کہ بس ریسٹرکشنز ہیں اس ٹائم بھی، بٹ جب آپ دیکھیں کوئی کسی کا بھی فین آن ہے، کسی کی بھی لائٹس آن ہے، تو آپ آف کر دیں گے، وہاں پہ کوئی بھی نہیں بیٹھا۔ تو یہاں میں اچھے طریقے سے جو ہے وہ مشین کو جو ہے وہ صاف کر لیا تھا۔ اس کے بعد جہاں میں نے کپڑے دھوئے تھے اوپن کچن کے اندر، تو میں نے وہاں سے جو ہے وہ فرش کو دھو لیا تھا، اور یہاں پر جی میں فرش جو ہے وہ دھو رہی تھی، دھو کر آپ سے ملتے ہیں۔ اب جو ہے یہاں پر میں نے کھانا کھایا، کھانا کھانے کے بعد میری ڈیوٹی ہوتی ہے برتن دھونا، رات کے برتن دھونے کی ڈیوٹی ہوتی ہے۔ کھانے میں جو ہے وہ بینگن بنے ہوئے تھے، اور ساتھ میں روٹی، یہ جو میری جٹھانی اور دیورانی نے بنایا تھا، کھانا وہی بناتے ہیں۔ یہاں جو میں نے سارے برتن دھو لیے تھے اور بوٹلز کو فل کر دیا تھا، اور اب ان بوٹلز کو میں فریج میں رکھوں گی اور برتن کو ان کی جگہ پہ رکھوں، ہیپی اینڈنگ۔ اور پھر میں نے جی دودھ پیا، دودھ جو ہے وہ میں نے پی لیا یہاں پر، اور ساتھ میں گپ شپ کی فیملی کے ساتھ۔ اس کے بعد جو ہے میں نے یہاں پر عشاء کی نماز ادا کی، اور مطلب کہ بہت سکون ملتا ہے کہ جب آپ دن کے سارے کام بھی کر لو اور 5 وقت کی نماز بھی پڑھو، تو اٹس فیل ویری ویری ہیپی۔ اب جو ہے میں نے رات کی میڈیسنز لی جو میں نے لینی تھی، اس کے بعد جو میں نے رات کو سورۃ الملک پڑھی، جو ہمیں پڑھ کر سونا چاہیے، چھوٹی سی صورت ہے، کوئی ٹائم نہیں لگتا، 5 منٹس لگتے ہیں میکسیمم، تو میں نے وہ پڑھی۔ یہاں پر میں نے جو ہے وہ کمپلیٹ کر لی تھی، اور میں یہاں پر بہت زیادہ تھک چکی تھی، کیونکہ آج میں نے ساری صفائیاں کی، کپڑے دھوئے اور برتن دھوئے اور نماز بھی ادا کی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا آج کا ولاگ بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ اگر میرا ولاگ پسند آیا، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں، ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن۔ ملتے ہیں ایک اور بہت ہی شاندار ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔